बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले उन लोगों का शुक्रिया जिन्होंने मेरे लिए दुआ की। आज मैं 80% चाको चौबंद एक्टिव ज़बरदस्त हूँ और आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। रोज़ाना की 2 वीडियोज़ लेके आता हूँ और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि आप लोग बड़ा अच्छा रिस्पांस देते हैं। कुछ नेगेटिव कमेंट्स भी आते हैं, लेकिन वो मुझे पता है कि वो किस किस्म के लोग होते हैं। पाकिस्तान में हूँ, पाकिस्तानियों को जानता हूँ, समझता हूँ। कुछ ऐसे लोगों को जो कि नहीं चाहते कि कोई दूसरा अच्छा करे, उनको छोड़ते हैं, आगे बात करते हैं। तमाम लोगों का बेइंतहा शुक्रिया जिन्होंने सब्सक्राइब किया हुआ है, जिन्होंने नहीं किया वो आज अभी इसी वक्त कर लीजिए। मेरे 10,000 में चंद रह गए हैं सब्सक्राइबर्स। अगर वो पूरे हो जाते हैं तो मुझे एक बड़ा हौसला सा हो जाएगा। लेकिन करे वो जिसने वाकई गोल्ड के बारे में जानना हो, जिसने आगे बढ़ना हो, जिसने समझना हो और जो चाहता हो कि वो ट्रेडिंग करे और ट्रेडिंग में जाए। इसके अलावा ग्रुप का नंबर मौजूद है, ग्रुप पेड है। जो फ़ीस पे कर सकता हो ज़रूर वो मुझे मैसेज करे। मैं देखता हूँ कि कई कई लाख रुपए ज़ाया करने वाले भी एक छोटी सी फ़ीस जो है वो जमा कराने से हिचकिचाते हैं, तो फिर मेरी निगाह में वो ट्रेडर्स नहीं हैं। उसकी वजह ये है कि जब वो समझने के लिए, जब वो लॉस किए जा रहे हैं उनको समझ ही नहीं आ रहा, वो समझने के लिए भी अगर वो इतने से पैसे नहीं खर्च कर सकते तो फिर इट मीन्स कि वो एसएल भी नहीं लगा सकते, वो नुकसान नहीं कर सकते अपना, यानी कि बर्दाश्त नहीं कर सकते ज़रा सा भी, तो फिर वो ट्रेडिंग में अनफिट है। ट्रेडिंग में रिस्क होता ही होता है। 100% नहीं होता तो 30% तो होता है ना। 70% अगर आप श्योर होते हैं तो 30% रिस्क ज़रूर होता है। अच्छा, अब हम एक बात आपको बताएं कि गोल्ड जो जिन लोगों ने गोल्ड लिया हुआ है उनके तो मज़े आ गए हैं, ज़बरदस्त हो गया है। देखें, 2,41,000 रेट इस वक्त चल रहा है। 2,50,000 की उम्मीदें लगाई हुई हैं, सुपर बुलिश हुआ है। और जो इंटरनेशनल मार्केट में वो $2360 और पाकिस्तान में 2,41,000 रुपये पर तोला। हुआ ये है कि जब गोल्ड नीचे था तो मैंने अपने काफ़ी भाइयों को, एक भाई बेचारा रह गया, आई डोंट नो वाई। हो सकता है कि वो मेरे ग्रुप में उसके दूसरे दिन या वो ख़रीदारी के बाद आया और गोल्ड थोड़ा सा बढ़ गया हो, तब मैंने उसे मना किया हो। वरना एक के अलावा मैंने तमाम लोगों को ख़रीदारी करवा दी थी, ठीक है। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह कि सबको फ़ायदा हुआ। बस उसका मुझे थोड़ा सा, देखें, मैं अपने दिल पे लेता हूँ बात। मैं वो वाहिद शायद शख्स हूँ जो कि ये समझता है कि किसी का नुकसान, ये उन्होंने ना ख़रीदा, उनका बेचारों का नुकसान ही हुआ ना। किसी का ज़रा सा भी नुकसान जो है वो मुझे बर्दाश्त नहीं है। मुझे, मेरे दिल को लगता है कि ऐसा लगता है कि मुझे नुकसान हो गया मेरी किसी कोताही की वजह से। लिहाजा ग्रुप में मैं हर वक्त एक्टिव होता हूँ। जो ग्रुप के बच्चे हैं, जो ग्रुप के लोग हैं, वो ये जानते हैं कि मैं हर वक्त कोई ना कोई उन्हें एडवाइस करता रहता हूँ, कोई ना कोई उनको चाल बताता रहता हूँ, कोई ना कोई उनको तरीका बताता हूँ। और कुछ भी ना हो तो उनको उनकी ट्रेडिंग की जो तरीक़ेकार है उस पर उनको कुछ लेक्चर दे दिया करता हूँ। हमारे ग्रुप में मैं टीचर नहीं हूँ, मैं सिखाता नहीं हूँ। सिग्नल ग्रुप में और लर्निंग ग्रुप में ज़मीन व आसमान का फ़र्क है। सिखाते बहुत अच्छे हैं, मैं बहुत लोगों को जानता हूँ, बहुत अच्छा सिखाते हैं, बड़े अच्छे। हमारे ग्रुप के अंदर शाहिद साहब हैं, बड़े फ्रेंडली, बड़े अच्छे, बड़े ही नॉलेज वाले हैं। आप आएँ, उनसे बात करें और सीखें, सीखना चाहिए भी, ठीक है। अब आप देखें ना, हज़ार चीज़ें जो कि होती हैं और आपको वो करना होती है, ट्रेडिंग के अंदर इस्तेमाल करना होती हैं। बड़े टूल्स हैं, तो आप वो टूल्स सीखिए, उनको समझिए, उनको इस्तेमाल करना सीखिए, प्रैक्टिकल कीजिए और इंशाल्लाह आप कामयाब होंगे। मेरे पास बहुत सारे लोग हैं जो कि सिखाते हैं और मैं उनमें से कई की तो बहुत इज़्ज़त करता हूँ, बहुत प्यार करता हूँ उनसे, सीरियसली, झूठ नहीं बोलूँगा। मैं जेलस नहीं होता किसी से भी, ये बात हमेशा याद रखिएगा। मैं तमाम चैनल्स वालों को अप्रिशिएट करता हूँ कि वो मेहनत करते हैं आप लोगों के लिए, लेकिन आप लोग कदर नहीं करते, किसी की भी नहीं कदर करते। ये बात 100% है। अच्छा, अब
گولڈ جو ہم نے رکھا ہوا ہے، جنہوں نے رکھا ہوا ہے ان کو کیا کرنا چاہیے؟ کل میں نے کافی لوگوں کی جو ہے وہ سیلنگ کرا دی تھی. میں نے کہا بھائی نکلو، آپ لوگ پروفٹ لے لو. دیکھیں گولڈ کو ہم 5 حصوں میں تقسیم کریں گے، 20%، 20%، 20% اینڈ 20-20. ٹھیک ہو گیا؟ تو اب 20% سے ہم خریداری کریں گے. یہ ان کی بات کر رہا ہوں جو کہ کافی پیسے کے ساتھ ہیں مارکیٹ کے اندر. تو 20% سے ہم خریداری کریں گے. تھوڑا سا بھی نیچے آئے گا ہم ضرور کر لیں گے، جو کہ 100% کیش میں ہے. کرتے رہیں گے اور اسی طریقے سے ہم چاہے ریٹ کہیں پہ بھی جا رہا ہو، ہم ریٹ میں 1-2 ہزار روپے کی اوپر یا نیچے فلکچویشن آئے گی، ہم 20% سے کر لیں گے. وٹ ایور دا ریزلٹ از، ہمیں نہیں پتا کہ ریزلٹ یہ ہے یا وہ ہے. ہم یہ کہیں گے کہ 20% سے ہم خرید لیا. فار ایگزامپل 2,41,000 ہے، ہم تھوڑا سا نیچے آتا ہے 2,39,000، ہم 20% اس میں جھونک دیں گے بھائی. پھر اور تھوڑا سا نیچے آتا ہے پھر 20% جھونک دیں گے. ہم نے 2024 کو یعنی کہ 2024 میں ہم نے گولڈ کو بڑھتا ہوا دیکھنے کا ایک سوچا ہوا ہے. یہ ہماری سوچ ہے، گولڈ ہمیں دھوکہ دے جائے وہ ایک علیحدہ بات ہے، لیکن ہم نے گولڈ خریدنے کے بارے میں سوچا ہوا ہے کہ ہم گولڈ میں انویسٹمنٹ کریں گے. گولڈ کی انویسٹمنٹ ہوتی اس طرح ہے، جو پیس آپ کا فائدے میں آ جائے، آپ دیکھیں جو پارٹ آپ کا فائدے میں آ جائے آپ دیکھیں کہ وہ فائدے میں آ گیا، اوکے ایوریج بنائیں، زبردست ہو گیا کام. اس طریقے سے آپ نے کام کرنا ہے. خریداری اور فروخت لگاتار جاری رکھی جاتی ہے اپنی ایوریج بنانے کے لیے، اپنے طریقہ کار کو بنانے کے لیے، اور کبھی پچھتایا نہیں جاتا. پچھتایا اس وقت جاتا ہے جب آپ نے موقع پر بیچا نہ ہو یا موقع پر خریدا نہ ہو. اس بات پر کہ میں نے بیچ دیا تو وہ اور اوپر چلا گیا، یہ میرا خیال ہے پچھتانا نہیں، یہ ناشکری ہے. خیر ابھی بھی کچھ لوگ پرچیزنگ کرنے کے طرف ہے مائل ہیں، لیکن میں ابھی پرچیزنگ کو ابھی نہیں ریکمینڈ کر رہا. میں نے آپ کو بتا دیا کہ کیا اسکیجول ہونا چاہیے آپ کی خریداری کا. اب ٹریڈنگ کی طرف آتے ہیں تو سپر بولش ہوا ہے بھائی. سپر بولش کا مطلب یہ ہے کہ اتنی اوپر اس کی کلوزنگ ہوئی ہے، 2360 پر یہ کلوز ہوا ہے. ٹھیک ہے، اوپننگ اس کی کہاں ہوتی ہے یہ تو 2 دن میں پتہ چلے گا. اسرائیل کے مسئلے اور بہت سارے مسئلے ہیں. پاکستان میں جو گولڈ کا ریٹ ہے وہ ایکچولی یار اس کو روکا ہوا ہے. اب روکا ہوا اپنی پالیسیز، اچھی پالیسیز ہوں گی اوکے، بٹ کیا ہم ترقی کر رہے ہیں؟ بس میرا سوال آخر میں آ کے یہ ہو جاتا ہے، کیا ہم ترقی سے روک رہے ہیں یا ہم روک رہے ہیں؟ یہ فرق ہے. تو اگر کبھی ڈالر تھوڑا سا ابھی بڑھ گیا تو پھر گولڈ انسٹاپیبل ہو جائے گا، اور یہ ایک دن ہونا ہے، یہ ایک دن ہونا ہے. تو لہٰذا جو روزانہ کی روزمرہ کی ٹریڈنگ کر رہے ہیں وہ تو اپنا پروفٹ لے کے نکل جاتے ہیں، خرید لیتے ہیں، نکل جاتے ہیں، خرید لیتے ہیں. اور جن کے پاس ایسا پیسہ ہے جو کہ وہ ہولڈ کر سکتے ہیں، رکھ سکتے ہیں گولڈ کو آرام سے، ان کو کوئی پرابلم نہیں ہے، ان کا کچن بھی چل رہا ہے، انہوں نے ادھار نہیں لیا ہوا، ان کی کوئی ضرورت بھی نہیں ہے، وہ ضرور گولڈ کو خرید کر رکھ لیں. اسی کے ساتھ آپ سے اجازت چاہتا ہوں. اپنے گھر والوں کا خیال رکھے گا. اللہ حافظ.